अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुरतुलैन आरिफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नो एन आर ओ अब की बार। नाज़रीन, पाकिस्तानी मुआशरा तेज़ी से इखलाकी कदरें खोता जा रहा है। रियासती इदारे और अवाम दोनों इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम नज़र आते हैं। पंजाब के शहर पतोकी में एक ऐसा इंसानियत सोज वाक़या पेश आया है जिसे देखने वाली हर रूह कांप उठी है। आज प्रोग्राम में इसी हवाले से बात करेंगे। नाज़रीन, पंजाब के शहर पतोकी में शादी की तकरीब के दौरान बारातियों ने हॉल में मौजूद पापड़ फरोश को तल्ख कलामी के बाद मुबैना तौर पर तशद्दुद का निशाना बनाकर मौत के घाट उतार दिया। पुलिस के मुताबिक बारातियों ने पापड़ फरोश अशरफ सुल्तान को जेब कतरा करार देकर उसे तशद्दुद का निशाना बनाया था। नाज़रीन, इस वाक़े का सबसे अफसोसनाक पहलू ये है कि शादी की तकरीब में शरीक अफराद ने एक तो गरीब मेहनत कश को जेब कतरा होने के शुबे में मुबैना तौर पर तशद्दुद का निशाना बनाकर मौत के घाट उतारा और फिर उसकी लाश भी अस्पताल पहुंचाने की जहमत गवारा ना की। जी हाँ नाज़रीन, पापड़ फरोश अशरफ की लाश शादी हॉल में लावारिस हालत में पड़ी रही। लाश पर मक्खियां बिनबिनाती रहीं और बाराती दावत के मज़े उड़ाते रहे और बारात का खाना खाते रहे। किसी ने एम्बुलेंस बुलाने या लाश अस्पताल मुंतकिल करने की ज़हमत तक नहीं की। पुलिस के मुताबिक मजदूर की लाश शादी हॉल में पड़ी रही और लोग खाना खाने में मसरूफ रहे। पुलिस ने मकतूल की लाश को ज़ाब्ते की कार्रवाई के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। नाज़रीन, लाश किसी दुश्मन की भी हो तो इंसान उसका एहतराम करता है। महज़िब माशरे में किसी सड़क पर कोई हादसा पेश आ जाए तो लोग खाना पीना भूल कर फौरी तौर पर इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ़ हो जाते हैं और यहाँ ये हाल है कि लाश पड़ी रही, इस पर मक्खियाँ भिनभिनाती रहीं और लोग अपने पेट की दोज़ख भरते रहे। क्या मुर्दा खाने में भी बैठकर खाना खाया जा सकता है? नाज़रीन, अफसोसनाक वाक़ये के बाद पुलिस फौरी तौर पर हरकत में आई और मुकदमा दर्ज करके हॉल के मैनेजर समेत 12 अफराद को हिरासत में ले लिया। DPO कसूर के मुताबिक पुलिस की टीमों ने रात गए कंगनपुर, पतोकी और सिराय मुगल में कार्रवाई करके उन अफराद को हिरासत में लिया है। वाक़ये की FIR मोहम्मद अशरफ उर्फ सुल्तान के बहनोई परवेज़ की मुदियत में दर्ज की गई। परवेज़ के मुताबिक शादी हॉल के बाहर मोहम्मद अशरफ पापड़ फरोख्त कर रहा था कि तकरार हो गई और वहाँ मौजूद वाक़ये पर मौजूद अफराद ने उन पर तशद्दुद शुरू कर दिया और फिर उन्हें हॉल के अंदर ले गए। BBC के मुताबिक मेहनत कश मोहम्मद अशरफ का ताल्लुक तहसील चोनिया के इलाके जागवाला से था। पुलिस के मुताबिक इब्तदाई पोस्टमार्टम में रिपोर्ट में डॉक्टर्स ने मुतवफ़ी के जिस्म पर तशद्दुद की तस्दीक नहीं की। ताहम वाक़ये की हर पहलू से इंक्वायरी जारी है। इनके मुताबिक जाए वारदात से शवाहिद इकट्ठे कर लिए हैं। हतमी रिपोर्ट आने के बाद असल हक़ाइक़ सामने आएंगे। पंजाब पुलिस के तर्जुमान के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब और IG पंजाब ने वाक़ये का नोटिस ले लिया। IG पंजाब के मुताबिक DPO कसूर वाक़ये की तफ्तीश अपनी निगरानी में कर रहे हैं। इंसाफ के तकाजे पूरे किए जाएंगे। तर्जुमान पंजाब पुलिस के मुताबिक मज़ीद अफराद को शामिल तफ्तीश करने के लिए CCTV फुटेज और दीगर शवाहिद का भी बगौर जायज़ा किया जाएगा। नाज़रीन, सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर ने वाक़ये पर तबसरा करते हुए लिखा कि जब मैंने इस वाक़ये की वीडियो देखी तो मुझे ऐसा लगा कि पतोकी के एक शादी हॉल में बाराती एक लाश को नोच कर खा रहे थे और लाश पर मक्खियाँ उड़ रही थीं। ये हमारे माशरे का एक मजमूई रवैया है। कमज़ोर पर झपट पड़ना, ताकतवर से सौदेबाजी करना और मुश्किल में धोखा देना। नाज़रीन, अवामी बेहिसी और कानून हाथ में लेने का ये कोई पहला वाक़या नहीं है। इससे कबल गुज़िश्ता साल 3 दिसंबर को सियालकोट में मुश्तइल हुजूम ने श्रीलंका से ताल्लुक़ रखने वाले मकामी फैक्ट्री के मैनेजर प्रियंका कुमारा पर तौहीन मजहब का इल्ज़ाम आयद करते हुए बेईमाना तशद्दुद करके उनको कत्ल किया और उनकी लाश नजरे आतिश कर दी थी। इस वाक़ये में भी लोग जलती हुई इंसानी लाश के गिर्द खुशियां मना रहे थे और नारे लगा रहे थे। नाज़रीन, इससे कबल 15 अगस्त 2010 को सियालकोट में ही बेईमाना तशद्दुद और कत्ल का एक और लर्ज़ाखेज़ वाक़या पेश आया था। थाना सदर के नवाही गांव बड़ में मुश्तइल हुजूम ने वहशियाना तशद्दुद करके 2 भाइयों मुनीब और मुगीस को कत्ल कर दिया था। लोग उन पर लाठियों से इस तरह तशद्दुद कर रहे थे जैसे किसी जानवर पर भी कोई नहीं करता। मुगीस 12 और मुनीब 18 ज़रबे लगने से जांबाक हुआ। हुजूम में कानून नाफिज करने वाले भी खामोश तमाशाई बने खड़े थे। किसी ने तशद्दुद करने वालों का हाथ न रोका और दोनों भाई दम तोड़ गए। नाज़रीन, बरतानवी नशरियाती इदारे के मुताबिक गुज़िश्ता 12 बरसों में मुतअद्दिद ऐसे वाक़यात हुए हैं जब पुरतशद्दुद हुजूम ने सरकारी इमलाक
عبادت گاہوں اور عام شہریوں پر حملے کیے، ان میں بیشتر میں ہلاکتیں بھی ہوئیں، جبکہ تمام حملوں میں سرکاری املاک اور عبادت گاہوں کو نقصان پہنچا۔ سن 2018 میں کراچی میں جگدیش کمار نامی ہندو مذہب سے تعلق رکھنے والے 27 سال کے جگدیش کمار کو ان کے درجنوں ساتھیوں نے تشدد کر کے ہلاک کر دیا، ان پر بھی توہین مذہب کا الزام لگایا گیا۔ سن 2017 میں مشال خان کو ان کی یونیورسٹی میں پرتشدد ہجوم نے قتل کر دیا، ان پر توہین مذہب کا الزام لگایا گیا۔ سن 2014 میں کوٹ رادھا کرشن میں شمع اور شہزاد نامی جوڑے کو ایک ہجوم نے وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنایا، انہیں قتل کرنے کے بعد ان کی لاشیں اینٹوں کے بھٹے میں جلا دی گئیں۔ اسی برس ایک مشتعل ہجوم نے گجرانوالہ میں احمدی کمیونٹی کے گھروں پر حملہ کیا تھا، ایک خاتون اور 2 کمسن بچیوں کو ہلاک کر دیا گیا۔ سن 2013 میں بادامی باغ لاہور میں مشتعل ہجوم نے عیسائی مذہب سے تعلق رکھنے والے افراد کے گھروں پر دھاوا بول دیا، یہاں جوزف کالونی کے ایک رہائشی پر توہین مذہب کا الزام لگایا گیا۔ سن 2012 میں بہاولپور کے علاقے چنی گوٹھ میں ایک شخص کو زندہ جلا دیا گیا، ان پر بھی توہین مذہب کا الزام لگایا اور پولیس نے انہیں گرفتار کیا۔ مشتعل ہجوم نے پولیس اسٹیشن پر حملہ کیا اور مذکورہ شخص کا قتل کر دیا۔ سن 2009 میں شیخو پورہ میں ایک فیکٹری کے مالک محمد نجیب ظفر کو ایک مشتعل ہجوم نے قتل کر دیا۔ پولیس کو واقعے سے 5 گھنٹے پہلے اطلاع مل چکی تھی کہ مشتعل ہجوم کے حملے کا خطرہ ہے۔ نجیب ظفر کا فیکٹری کے ورکرز کے ساتھ اس وقت جھگڑا ہوا جب انہوں نے مبینہ طور پر ایک کیلنڈر دیوار سے اتارا، ان پر بھی توہین مذہب کا الزام لگا۔ اسی سال ٹوبا ٹیک سنگھ کے علاقے گوجرا میں 6 مسیحی شہریوں کو اس وقت زندہ جلا دیا گیا جب ایک مشتعل ہجوم نے ان کے گھروں پر حملہ کیا، ان سے متعلق علاقے میں توہین مذہب کی افواہ پھیلائی گئی۔ قتل ہونے والوں میں 4 خواتین اور ایک بچہ شامل تھا۔ ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہجوم آخر قانون کو اپنے ہاتھ میں کیوں لیتا ہے؟ بی بی سی اسی سوال کا جواب لینے کے لیے اسلام آباد ریسرچ انسٹی ٹیوٹ میں اسسٹنٹ ریسرچ ایسوسی ایٹ اور نسٹ یونیورسٹی میں درس و تدریس سے وابستہ ماہین احمد سے رابطہ کیا۔ ماہین احمد نے بی بی سی کو بتایا کہ پرتشدد ہجوم کی ذہنیت ایک جامع سائنس ہے جس کے مطابق لوگ ہجوم میں اپنے کسی بھی رویے کو محفوظ سمجھتے ہیں۔ ماہین احمد کے مطابق جب آپ ہجوم کا حصہ بن جائیں تو آپ کی انفرادی پہچان تو ختم ہوتی ہے، مگر اس کے ساتھ ہی آپ کی سوچنے سمجھنے کی انفرادی صلاحیت بھی دب جاتی ہے۔ اب آپ وہی کرتے ہیں جو ہجوم کر رہا ہے۔ آپ خود درست اور غلط میں تفریق کرنے سے قاصر ہیں، کیونکہ خود کو بہتر سمجھنے والا مشتعل ہجوم آپ کو کنٹرول کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں ایسے واقعات بڑھ رہے ہیں، لوگ قانون نافذ کرنے والے اداروں اور عدالتوں پر یقین نہیں رکھتے اور سمجھتے ہیں کہ وہ خود ہی قانون ہاتھ میں لے اور فوری انصاف فراہم کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ایسے لوگ جانتے ہیں کہ ہجوم میں ان کی اور ان کے فعل کی پہچان اب ختم ہو گئی ہے، اس لیے انہیں علم ہے کہ ان کی پکڑ نہیں ہوگی۔ دوسری جانب وہ سمجھتے ہیں کہ قانون میں سکم بھی موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں ایسے واقعات بڑھ رہے ہیں، لوگ قانون نافذ کرنے والے اداروں اور عدالتوں پر یقین نہیں رکھتے اور سمجھتے ہیں کہ وہ خود ہی قانون ہاتھ میں لیں اور فوری انصاف فراہم کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ایسے لوگ جانتے ہیں کہ ہجوم میں ان کی اور ان کے فعل کی پہچان اب ختم ہو گئی ہے، اس لیے انہیں علم ہے کہ ان کی پکڑ نہیں ہوگی۔ دوسری جانب وہ سمجھتے ہیں کہ قانون میں سکم بھی موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان میں فی الحال پرتشدد ہجوم کو علیحدہ شامل نہیں کیا گیا۔ یہ دیکھا جاتا ہے کہ بندہ مر گیا تو قتل کا مقدمہ ہوگا، زخمی ہوا تو اس سے متعلق مقدمہ ہوگا، مگر آپ ایک پرتشدد ہجوم کا حصہ بنے اس پر سزا نہیں ملتی۔ وہ مزید کہتی ہیں کہ پاکستان میں بڑھتی ہوئی عدم برداشت، فرسٹریشنز اور ذاتی رنجشیں اور بدلہ لینے کا آسان طریقہ ہونے کی وجہ سے موب وائلنس کا تصور عام ہو رہا ہے۔ ناظرین، آج کے پروگرام میں اتنا ہی، پھر حاضر ہوں گے نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔